दी 100 आर रैंकिंग ऑफ द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पर्सन इन हिस्ट्री। आखिर क्यों माइकल हर्ट ने अपनी इस किताब दी रैंकिंग ऑफ द मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पर्सन इन हिस्ट्री, जो कि 1978 में शाया हुई, इस किताब में माइकल हर्ट ने तारीख की सबसे अहम शख्सियात की एक लिस्ट बनाई और इतना ही नहीं, फिर उनमें ग्रेडेशन किया, यानी दर्जाबंदी की। और उस दर्जाबंदी ग्रेडेशन के अंदर पहला नाम इस्लाम के प्यारे पैगंबर सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लिया। और किन किन आज हम इस वीडियो में इसी बात पर गुफ्तगू करेंगे कि किन किन वाक़यों और किन किन चीज़ों से मुतासिर होकर माइकल हर्ट सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहला दर्जा देते हैं। वो इसके पीछे कई उन्होंने सॉलिड रीजंस दिए हैं। आज हम इस वीडियो में उसी रीजंस के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो इस किताब के अंदर उन्होंने, मुझे दो चीज़ें बहुत अच्छी लगी। पहली तो ये कि रैंकिंग टॉप टू बॉटम फ्लो, यानी उन्हें एक ग्रेडेशन दी गई, यानी दर्जाबंदी से लगाया गया। और दूसरी चीज़ ये है कि माइकल हर्ट एक नॉन मुस्लिम स्कॉलर हैं और माइकल हर्ट ने सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहला दर्जा देने के बहुत सॉलिड रीजंस दिए हैं। आज हम उन्हीं सॉलिड रीजंस के बारे में जानेंगे कि क्यों आखिर माइकल हर्ट सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतासिर थे। वो पहला रीज़न ये बताते हैं कि मजहबी और सियासी तौर पर मुकम्मल कामयाब शख्सियत। माइकल हर्ट कहते हैं कि ही वॉज दी ओनली मैन इन हिस्ट्री हु वॉज सुप्रीमली सक्सेसफुल ऑन बोथ द रिलीजियस एंड सेकुलर लेवल्स। माइकल हर्ट कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम के प्यारे पैगंबर जितने मजहब में कामयाब थे उतने ही वो सियासत में कामयाब थे, यानी दोनों में इक्वल थे, ना इधर कम ना इधर ज़्यादा। जबकि आप तारीख़ के अंदर किसी की भी अहम शख्सियात को देखेंगे तो वो सिर्फ एक ही अपना जो फील्ड होता है उसके अंदर माहिरीन होते हैं उन फील्ड के। कोई सियासत करता है तो कोई मज़हब के मामले में आगे होता है, मगर दो काम एक साथ नहीं किए जा सकते। और माइकल हर्ट एक रीज़न यही देते हैं कि सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सियासत और मज़हब में दोनों में बराबर थे, यानी वो इन दोनों को इक्वली लेके चले थे। सियासत भी उन्होंने की और इस्लाम को भी उन्होंने खूब दिलो जान से फैलाया। दूसरे रीज़न के बारे में माइकल हर्ट लिखते हैं, पसमादा गोशा में बग़ैर शागिर्द बने इनकलाब लाना। पूरी दुनिया जानती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई उस्ताद नहीं था, आप किसी के शागिर्द नहीं थे। अल्लाह के ज़रिए, अल्लाह फरिश्तों के ज़रिए वही भेजता और अल्लाह के रसूल सहाबा इकराम को बताकर इस्लाम को फैलाया करते थे। और जिस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मक्का में हुई, यानी 570 ईस्वी में, उस वक्त मक्का एक बैकवर्ड तरीन इलाका था, यानी वहाँ ना डेवलप नहीं था, ना सिविलाइजेशन थी, ना इकोनॉमिक थी, ना सारे कामों के अंदर वो एक पिछड़ा हुआ इलाका था मक्का। मगर मगरिब उस समय एक काफ़ी अच्छी सिविलाइजेशन उस वक्त मगरिब में थी, आज भी है मगरिब के अंदर, लेकिन उस वक्त भी ज़्यादा थी। और उसी वक्त अच्छी इकोनॉमिक थी मगरिब की, उसके बावजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे बेहतर थे। माइकल हर्ट अपनी किताब में लिखते हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो ग्रेडेशन में नंबर 1 दिया गया, उनके दर्जे के लिए काफ़ी एक सॉलिड रीज़न है। और वो लिखते हैं कि वो मगरिब के लोगों से काफ़ी बेहतर थे। तीसरा सॉलिड रीज़न वो ये देते हैं, इस्लाम की तश्कील के साथ इस्लाम के फ़रोग़ में मुकम्मल किरदार। इसका मतलब ये है कि इस किताब में बहुत से मज़हब के बानियान मौजूद हैं, फाउंडर्स मौजूद हैं। दूसरा नंबर न्यूटन का है, तीसरा नंबर हज़रत ईसा मसीह का है। और इस किताब में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से बुलंद मुकाम सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया गया। उसकी बुनियादी वजह यह है कि ईसाइयत को एज़ अ दीन, ईसाइयत को हज़रत ईसा ने डेवलप किया, यानी उसके बुनियादी और अखलाकी उसूल हज़रत ईसा ने दिए, मगर एज़ अ दीन सेंट पॉल ने डेवलप किया। यही वो वजह है, माइकल हर्ट बताते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम को फैलाने वाला अकेले थे, मगर ईसाइयत को दो लोगों ने आगे बढ़ाया, एक सेंट पॉल है और एक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है। मगर अगर इधर हम इस्लाम को देखें तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले थे। अकेले का मतलब यानी उनके साथ कोई ना नबी था, ना कोई जो है अहम शख्सियात थी, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेले थे। यही वो माइकल हर्ट की वजह है जिसकी वजह से उन्होंने एक रीज़न ये बताया है कि
اسلام کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اہم ہے، اور ان کا بلند مقام جو دیا گیا ہے اس کتاب کے اندر، اس کا ایک سولید ریزن یہ بھی ہے۔ چوتھا ریزن وہ یہ بتاتے ہیں کہ سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا انقلاب عارضی نہیں بلکہ دائمی یعنی ہمیشہ رہنے والا ہے، اور اس کی ایک انہوں نے اس کتاب کے اندر ہم اگر دیکھیں تو ایک مثال 13ویں صدی عیسوی میں ہونے والی منگولوں کی فتوحات ہے، جو بنیادی چنگیز خان کے زیر اثر ہوئی تھی، جبکہ سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی فتوحات کا معاملہ بالکل اس سے الگ ہے۔ وہ ایسے کہ عراق سے مراکش تک عرب اقوام کی ایک بہت بڑی زنجیر پھیلی ہوئی ہے۔ اس بات سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا انقلاب عارضی نہیں بلکہ دائمی ہے، ہمیشہ رہنے والا انقلاب ہے، اور یہ کوئی پہلا واقعہ یا کوئی کتاب نہیں ہے جس میں اسلام کے پیغمبر سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو بلند مقام دیا گیا، بلکہ کئی یہودی اور عیسائی اس بات کو مانتے ہیں کہ وہ تاریخ کی اہم شخصیات ہے، جبکہ وہ کسی کے درجے کے محتاج نہیں۔ اللہ رب العزت انہیں سید الانبیاء بنا کر بنایا تھا اور تمام جہانوں میں سب سے پہلے انہیں پیدا فرمایا۔ مگر مجھے 1973 کا ایک واقعہ اور یاد آتا ہے، جس میں ایک اس وقت کی وزیر اعظم اسرائیل کی گولڈا میئر نامی خاتون تھی، اور وہ خاتون بھی سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سیرت النبی اس سے کافی متاثر تھی۔ ایک واقعہ وہ بیان کرتی ہیں کہ جب عرب کی اور اسرائیل کی وار چل رہی تھی تو امریکہ کے وزیر دفاع ایک منسٹر جو ہیں اسرائیل آئے ہوئے تھے، تو گولڈا میئر نے ان سے اسلحے خریدنے کی بات کی، اور کافی مہنگے انہوں نے ہتھیار خریدے۔ اس وقت اسرائیل اتنا ڈیولپ نہیں تھا، وہاں کی اکانومک تھوڑی کمزور تھی، اور ان کے پاس کافی پیسہ نہیں تھا، اور وہاں کی جو ہے عوام جو ہے وہ اسلحے کے اوپر گولڈا میئر نے ہاں کی اور ان سے بہت مہنگے اسلحے خریدے۔ جب اگلے دن پارلیمنٹ کا اجلاس ہوا تو تمام جو عوام تھی اور جو وہاں کے منسٹرز تھے وہ گولڈا میئر کے خلاف تھے کہ آپ نے اتنے مہنگے اسلحے خریدے، ہمارے ملک کی عوام جو ہے بے حد غریبی سے گزر رہی ہے، ان کے پاس کھانے کا سامان موجود نہیں اور آپ نے اتنے مہنگے اسلحے خریدے۔ اس پر گولڈا میئر کا جواب یہ تھا کہ فاتح صرف فاتح ہوتا ہے، فاتح کے دسترخوان پر دنیا یہ نہیں دیکھتی کہ کتنے لذیذ جو ہے کھانے ہیں، مگر فاتح صرف فاتح ہوتا ہے۔ کچھ سمے بعد اسرائیل وہ جنگ جیت گیا، اور صحافی نے گولڈا میئر کا انٹرویو لیا تو گولڈا میئر نے بتایا کہ میں نے اتنے مہنگے اسلحے اس لیے خریدے، میں نے اتنے مہنگے اسلحے اس لیے خریدے کہ میں نے اسلام کے پیغمبر سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھی ہے۔ میں نے اس سیرت سے یہی سیکھا کہ جس دن ان کا وصال ہوا اس دن ان کے گھر میں چراغ جلانے تک کا تیل نہیں تھا، مگر میں نے دیکھا کہ ان کی سیرت میں یہ واقعہ موجود ہے کہ ان کے گھر میں پھر بھی پیچھے دیواروں پر تلواریں لٹک رہی تھی۔ تو اس بات سے متاثر ہو کر میں نے امریکہ سے اتنے مہنگے اسلحے خریدے اور جنگ جیتی، اور اس صحافی کو منع کر دیا کہ آپ جب تک میں زندہ ہوں اس واقعے کو واقعہ ہی رہنے دیں، اسے عام نہ کریں۔ پھر کچھ سمے بعد گولڈا میئر کا ڈیتھ ہو گئی، اور اس صحافی کا انٹرویو ایک دوسرے صحافی نے لیا، تو وہ اس بات کو بیان کرتے ہیں کہ گولڈا میئر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بائیوگرافی یعنی کہ ان کی سیرت سے متاثر تھیں، اور یہی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کتنی اہم شخصیات ہیں، اور اللہ رب العزت نے انہیں سید الانبیاء بنایا، تمام نبیوں کا سردار بنایا۔ اور میں آپ کو ایک ریکمنڈ یہی کروں گا کہ آپ بھی ایک بار اس کتاب کو پڑھ کے دیکھیں، کافی اچھی مائیکل ہارٹ نے یہ کتاب لکھی ہے۔